अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं रशीद बलोच, आपका होस्ट ड्रोन टीवी से। इस वक्त मैं मौजूद हूं बलूचिस्तान असम्बली के सामने। अभी कुछ देर पहले जो नाराज़ अरकान हैं बीएपी के, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में असद बलोच और नसीबुल्लाह मरी भी शामिल थे, पीटीआई और बीएमपी अवामी की तरफ से। इस वक्त जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई उसमें जो मेंबरान थे वो 11 थे। कहा गया कि 3 जो नाराज़ अरकान हैं उनमें साले भूतानी, कुद्दूस बिजंजो और जान जमाली, वो इस वक्त कोयटा में मौजूद नहीं हैं। कुल मिला के 14 लोग हैं जिन्होंने एक बार फिर जाम कमाल ख़ान के ख़िलाफ़ अदम एतमाद का इज़हार किया। अच्छा, प्रेस कॉन्फ्रेंस तो हम आपको दिखाएंगे, लेकिन बात यह है कि इन्होंने जो ज़हूर बुलैदी ने स्टार्ट ली प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने कहा कि हमने जाम साहब को 14 दिन का जो मोहलत है वो दे दिया था और 14 दिन पूरे हो गए हैं और जाम साहब को अखलाकन अब जो है छोड़ देना चाहिए, अपना ओहदा छोड़ देना चाहिए। अगर देखिए, अगर का जो लफ्ज़ उन्होंने इस्तेमाल किया, उन्होंने कहा जाम साहब अगर इस्तीफ़ा नहीं देंगे, चूँकि आज 5 अक्टूबर है, तो 6 अक्टूबर की शाम तक हम एक ब्रेक थ्रू देने जा रहे हैं जो आपके सियासी माहौल है उसमें। वो ब्रेक थ्रू क्या हो सकता है? मेरा जो ज़ाती अंदाज़ है, मेरे साथ मेरे साथी कुलीग भी मौजूद हैं, इरफान सईद साहब, उनसे भी हम पूछेंगे, लेकिन मेरे ख़्याल में जो ब्रेक थ्रू है वो ये होगा कि ये लोग काबीना से इस्तीफ़ा दे सकते हैं। देखिए, इससे पहले जो 15 दिनों के दरमियान की अगर हम बात करें, इसमें दोनों तरफ से बॉन्ड किया गया था फरीकैन को कि वो कहीं किसी मीडिया में कोई टॉक नहीं करेंगे। जाम साहब ने कुछ दिन पहले मीर कुद्दूस बिजंजो के चचा की फातिहा ख्वानी की, तो उधर उन्होंने मीडिया के साथ बात किया। फिर इनसे जब हमने राब्ता किया प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद कि जी ये कमिटमेंट हुई थी आप दोनों की कि आप मीडिया के सामने नहीं आएंगे, तो आज आप अचानक आ गए हैं और ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उन्होंने कहा देखिए, हमारे ख़िलाफ़ एक प्रोपेगेंडा जारी है। गुज़िश्ता एक हफ़्ते से जाम साहब मुख्तलिफ़ लोगों से मिलने का एक तासुर दे रहे हैं, मिल तो चुके हैं, लेकिन ये तासुर भी दिया जा रहा है कि लोग मान चुके हैं। इवन के ज़हूर बुलैदी से मुताल्लिक़ कहा गया कि वो मान चुके हैं, लाला रशीद से मुताल्लिक़ कहा गया वो भी मान चुके हैं, और किसी जो हद तक हम भी एज ए जर्नलिस्ट कन्फ्यूज़ थे, हमने भी सोचा कि शायद वो मान गए हैं। रात को वज़ीर आला हाउस में गया था, तो वहाँ पे भी मुझे भी ये कहा गया कि मामला तकरीबन किसी हद तक जो है वो सेटल हो चुका है और ये मामला आगे नहीं जाएगा, जो मूवमेंट है ये रुक गया है। लेकिन अभी की प्रेस कॉन्फ्रेंस ने इस मामले को और ज़्यादा तूल दे दिया है। इरफान सईद भाई, ये बताएं कि क्या देखा आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस को आपने? तासुर तो ये मिल रहा था कि मूवमेंट तो ख़त्म हो गई है। देखें, यही एक इस टाइम असाबी जंग चल रही है बलूचिस्तान में। दोनों तरफ से एक अपने अपने आहिस्ता आहिस्ता पत्ते शो किए जा रहे हैं। आज सुबह से बहुत से जो जाम साहब के जो हल्के हैं या हुकूमती इस वक्त जो हुकूमत के साथ हैं, वो एक तासुर वहाँ से ये मिल रहा था कि जो कुद्दूस बिजंजो गए हुए हैं और उनको जो मामला जो हैं वो सारे तय हो गए हैं और सूरत हाल बिल्कुल अब जाम साहब की फेवर में चली गई। तो ये एक तासुर मिल रहा था, लेकिन अब उस तासुर को ज़ायल करने के लिए जो प्रेस कॉन्फ्रेंस अभी हुई है, आपने ख़ुद देखा, उसमें लाउड एंड क्लियर एक मैसेज दे दिया गया है कि जितने नाराज़ अरकान हैं वो तमाम मुत्तहद हैं। कोई भी एक भी रुकन इन 15 दिनों में नहीं टूटा। 15 दिन से मुराद 21 तारीख से जब ये तहरीक अदम एतमाद पेश होनी थी, उस दिन से लेकर अब 6 तारीख लास्ट है, यानी कल का दिन लास्ट है। तो वो कह रहे थे कि उनका ये कहना था कि हम तो उस एग्रीमेंट की पासदारी कर रहे हैं जो हमारे साथ हुआ था। हम ना मीडिया में आएंगे, ना कुछ स्टेटमेंट देंगे, अपनी मीटिंगें करते रहेंगे, उसमें अपना लाएअमल तय करते रहेंगे। और उन गुज़श्ता 15 दिनों से देखें वो जिस तरीके से इंटैक्ट हैं वो सब ने देख लिया। अब जो सूरत हाल बनती जा रही है कि यहाँ पे वज़ीर आला बलूचिस्तान की जानिब से और उनके हलकों की जानिब से ये पैगाम दिया जा रहा था कि जी वो बिल्कुल जो है मामला किसी हद तक तय हो गए और सूरत हाल बेहतर होगी। लेकिन आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक लाउड एंड क्लियर कल तक के लिए मैसेज दे दिया गया है कि हम अगर हमारे मुतालबात को ना माना गया या वो मुतालबा जो वज़ीर आला जाम कमाल के इस्तीफ़े देने के हवाले से हमारा था उस पर अमल दरामद ना हुआ तो बहुत से ऑप्शन खुले हैं। वो ऑप्शन क्या है आपके ख्याल में? ऑप्शन काबीना से इस्तीफ़ा है मेरे ख्याल में, मैंने बता काबीना से इस्तीफ़ा भी है, चूँकि इस वक्त बहुत से लोग काबीना में भी शामिल हैं जो नाराज़ अरकान में शामिल हैं। कल वज़ीर आला बलूचिस्तान ने देखे 6 तारीख को काबीना का इजलास बुलाया, अब उसमें भी देख लेना कि कौन लोग जाएगा कौन नहीं जाएगा। नाराज़ तो
سارے ادھر ہیں. یہ مطلب کل کے دن کا اور کل کے دن جام کمال کے حوالے سے انہوں نے ڈیڈ لائن بھی دی ہوئی ہے. تو صورتحال بڑی اس وقت وہ تھی, تو آج انہوں نے کلیئر ایک میسیج, واضح میسیج دے دیا کہ ہم آج رات 12 بجے یعنی کل 6 تاریخ ہو جائے گی, اور کل تک کا انتظار کر رہے. 5 بجے کی ڈیڈ لائن بھی دے دی انہوں نے کہ کل 5 بجے تک نہ دیا تو پھر ہم اپنے دوسرے آپشن کا, اس میں استعفے بھی ہو سکتے ہیں, اس میں تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے بھی انہوں نے کہا کہ ہم وہ بھی لا سکتے ہیں, اور واضح اکثریت اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں اور اپوزیشن بھی ہمارے ساتھ اس وقت آن بورڈ ہے. جی دیکھیں, کل جو ہے رات گئے جام صاحب اپنی ٹیم کے ساتھ AMP اور ہزارہ ڈیموکریٹک پارٹی کے ساتھ وہ گئے تھے سردار یار محمد رند سے ملاقات کی تھی. جو لوگ اس میٹنگ میں موجود تھے, جہاں پہ بیٹھے ہوئے تھے, جام صاحب کی اور سردار یار محمد رند کی جو بات ہوئی تھی, جو ہمیں میسیج کنوے کیا گیا یا ہمیں جو انفارمیشن ملی, اس میں یہ کہا گیا کہ سردار یار محمد رند نے کہا ہے کہ میں آپ کے ساتھ کھڑا ہوں ایز اے جام کمال خان. اگر آپ کہیں تو میں ابھی رات کے اس ٹائم بھی میں میڈیا بلا کے پریس کانفرنس کر سکتا ہوں. لیکن جام صاحب نے کہا کہ جی نہیں, بس آپ نے مجھے تسلی دی, یہ میرے لیے کافی ہے. میں اسی حوالے سے جو میری اطلاعات تھی وہ ہیں, عرفان سعید جو ہے وہ کچھ ایک اور ڈیولپمنٹ کی بات کر رہے ہیں. کہ آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ دیکھیں رشید, ہم کافی دنوں سے کہہ رہے تھے کہ وزیر اعلیٰ جام کمال اپنے لوگوں کو تو منا نہیں سکے اور وہ آج آپ نے دیکھ بھی لیا. لیکن اس بیچ ایک نئی موومنٹ یہ چلی تھی کہ PDM جس پہ سیرا باندھنے کی کسی کو اجازت نہیں دی جا رہی تھی کہ PDM کے سر پہ یہ سیرا نہ باندھا جائے کہ وزیر اعلیٰ جام کمال کو PDM کی تحریک نے ہٹائے. تو آج وہی وزیر اعلیٰ جام کمال PDM کی پارٹیوں کے پاس جا رہے ہیں, اور اب سے کچھ دیر پہلے میری PDM کے ایک بہت بڑے نام بتا دیں, سردار اختر جان سے ہماری بات ہوئی, اور ہم نے کوشش کی کہ ان سے پوچھیں کہ کیا صورتحال بننے جا رہی بلوچستان میں. تو ان کا بڑا ایک واضح لاؤڈ اینڈ کلیئر میسیج تھا. انہوں نے کل بھی پریس کانفرنس میں بھی کہا تھا کہ اگر اس حکومت کو گرانے میں یا دھکا دینے میں ہمارا کوئی کردار رہا تو ہم ضرور دیں گے. تو اب بھی ان کے یہی خیالات تھے. اب سے کچھ دیر پہلے میری بات ہوئی تو ان سے جب ہم نے بڑی کھل کے بات کی تو ان کا کچھ چیزوں پہ ان کے تحفظات تھے. کیا تحفظات ان کے وزیر اعلیٰ جام کمال کی حکومت کے حوالے سے کہ جس طریقے سے, اور یہ انہوں نے کہا یہ تاثر دیا جا رہا تھا کہ PDM کی تحریک ہے, یہ PDM کی تحریک نہیں, یہ ان کی تحریک ہے جن پر انہوں نے بختر بند گاڑی چڑھائی تھی, اور آج ان کے پاس وہ جا رہے ہیں اور مجھ تک بھی پیغام پہنچائے ہیں کہ کزن ہے میرا اور میرا رشتہ دار ہے, میں اس پہ تھوڑا سا ذرا کام کریں. لیکن ہماری طرف سے ایک ان کو کلیئر میسیج دے دیا گیا ہے کہ ہم اس وقت اپنے اتحادیوں کے ساتھ ہیں, ہم کسی بھی طور پر ٹوٹ پھوٹ کا شکار نہیں ہوں گے. آپ اپنی پارٹی کا خیال کریں, ان کو بچائیں, ان سے لوگ ٹوٹ کے آپ سے دوسرے گروپ میں شامل ہو رہے ہیں. یہ تو آپ نے بریکنگ نیوز دی کہ سردار اختر جان مینگل کو بھی میرے خیال میں جیسے کہ عرفان سعید بتا رہے ہیں کہ ان کو ایک میسیج کنوے کیا گیا ہے کہ جام صاحب کی طرف سے کہ سردار اختر جان مینگل میرے کزن ہیں تو ان کو میں منوا سکتا ہوں. تو ابھی عرفان سعید صاحب نے آپ کے سامنے کلیئر کیا, کیونکہ ہم بیٹھے ہوئے تھے تو عرفان سعید صاحب نے فون کیا سردار اختر جان مینگل کو اس پریس کانفرنس کے بعد. تو ظاہر کی باتیں ہو رہی تھیں, ہم نے یہ مناسب نہیں سمجھا کہ ہم ان کے ساتھ بیٹھیں. میں ادھر سے چل کے باہر نکلا تو ابھی انہوں نے کہا کہ یہ اختر جان نے یہ کہا ہے. ابھی 2 دن پہلے جب سردار اختر جان مینگل نے پریس کانفرنس کی, پریس کانفرنس نہیں بلکہ میڈیا سے نے جب ان سے پوچھا تو انہوں نے کہا کہ جی بلوچستان میں میں نے اپنے لوگوں کو ایک اتھارٹی دی ہے کہ وہ کیا موو کرتے ہیں. کیونکہ اس سے پہلے کہا جا رہا تھا کہ سردار اختر جان مینگل سے پتہ نہیں ہے BMP کے اراکین اسمبلی نے پوچھا ہے یا نہیں پوچھا, انہوں نے تحریک عدم اعتماد موو کر لیا, اب کیا ہوگا. سردار اختر جان مینگل بڑے غصے میں ہیں, انہوں نے اپنے لوگوں کو ڈانٹ ڈپٹ بھی کی ہے. لیکن کل پرسوں جب سردار اختر جان مینگل کی جو میڈیا ٹاک تھی اس میں نے ایز اے جرنلسٹ سے اخذ کر لیا, بلکہ انہوں نے کھل کے کہا کہ انہوں نے میرے خیال میں ہمارے دوست ہیں MPs ہیں یہاں پہ, ان کو کل کے جو ہے سیاست میں کھیلنے کی اجازت دی ہے, اور اسی طرح جمعیت علماء اسلام نے بھی دی ہے. ابھی دیکھنا یہ ہے کہ چونکہ کل کا ڈیڈ لائن دیا گیا ہے ناراض اراکین کی طرف سے, ابھی کل 6 بجے تک کیا بریک تھرو ہوگا. میں ایک بار پھر آپ کو کہوں کہ یہ بریک تھرو جو ہے کابینہ سے مستعفی ہونے کا ہو سکتا ہے, اور اس کے بعد اگر جام صاحب کا بقول ناراض اراکین کے
इस्तीफ़ा नहीं दिया तो नो कॉन्फिडेंस मोशन भी मूव हो सकता है। और ये प्रेस कॉन्फ्रेंस मेरे ख्याल में कहीं से किसी ने कहलवाया है कि आप प्रेस कॉन्फ्रेंस कर लें, तो उन्होंने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस कर ली है। आगे जब भी कोई अपडेट होंगे तो हम आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन जो नए हमारे देखने वाले हैं उनसे हम कहेंगे कि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, फीडबैक भी दें और घंटी का बटन भी दबा दें। तो अपने होस्ट रशीद बलोच को इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।